बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आज 25 दिसंबर 2025 जुमेरात का दिन। बॉर्डर से इंतहाई लर्जा खेज डेवलपमेंट्स जो हैं वो सामने आ रही हैं कि शदीद तरीन जंग छिड़ चुकी है और पाक फौज पर अब तक का सबसे खौफनाक तरीन हमला और फिर पाक फौज की जानिब से भी रिटेलिएटरी अटैक किया गया है और दोनों जानिब इस वक्त शदीद तरीन जंग जारी है, शदीद तरीन फायरिंग, शदीद तरीन तसादुम। बॉर्डर्स पर हालात इंतहाई कशीदा हो चुके हैं। तमाम तर तफसीलात इस वक्त बॉर्डर से लेकर आपकी खदमत में हाजिर हुआ हूँ और कुछ शहादतों की इतलाआत भी सामने आ रही हैं। जंग अब भी जारी है और भारत ने अब तक का सबसे खौफनाक किस्म का अटैक लॉन्च कर दिया है। जंगी हेलीकॉप्टर्स, ड्रोन्स, उसके अलावा मार्टर गोले और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी, भारी असले का इस वक्त इस्तेमाल हो रहा है जिसने क़यामत तोड़कर रख दी है। ये बड़ी एक्सक्लूसिव खबरें हैं जो आप तक पहुंचानी है कि शहादतें भी हैं और सूरत हाल इंतहाई कशीदा भी हो चुकी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट जरूर करना है। आप पर भारी जिम्मेदारी आयद होती है बतौर पाकिस्तानी। आज कायदे आजम का 149वां जो है वो उनकी सालगिरह है। उस मौके पर पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो यकजा है और आप जो है उनको ट्रिब्यूट भी करें और उनकी सालगिरह के मौके पर उनके लिए कुछ चंद लाइनें जो है वो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। आगे बढ़ते हैं जनाब, बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें आ रही हैं। अमरीकी जरीदा है उनकी जानिब से एक बड़ी कमर तोड़ खबर सामने आई है और उनकी रिपोर्ट में यह बताया गया है कि टीटीपी अफगानिस्तान में मौजूद अमरीकी हथियारों से पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रही है। अब यह बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है कि जहां पर अमेरिका बगराम एयरबेस का कंट्रोल दोबारा संभालना चाहता है, अमेरिका दोबारा अफगानिस्तान में वापस आना चाहता है, लेकिन अमरीकी हथियार पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी में टीटीपी को दिए जा रहे हैं, वो इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये अमरीकी जरीदे की खबर बताती है कि अमरीका किसी भी वक्त दोबारा अफगानिस्तान पर एक बड़ी स्ट्राइक को लॉन्च कर सकता है, या फिर पाकिस्तान कर देगा या पाकिस्तान से पहले अमरीका कर देगा। और ये अमरीका खुद कह रहा है कि हमारे असले को गैर कानूनी तौर पर दहशतगर्दी के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है, तो लिहाजा हम इसको प्रोटेक्ट करने दोबारा वापस आ रहे हैं। तो इस खत्ते के अंदर एक बहुत बड़ी जंग के अलार्म आज अमरीकी जरीदे की जानिब से बजाए गए हैं और अमरीकी जरीदा दी जियोपॉलिटिक्स उनके मुताबिक टीटीपी फितना ख़वारिज पाकिस्तानी फोर्सेस और शहरियों पर मुसलसल हमले कर रही है। टीटीपी केपीके में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों और पुरतशद्दुद हमले के अंदर मुलव्वस है। यह अब तक का सबसे बड़ा आर्टिकल इसको कहा जा रहा है और अफगान तालिबान के खिलाफ अमरीका ने इस वक्त तबले जंग बजाकर रख दिया है। अब एक जानिब तो जनाब ये सूरत हाल है, तो वहीं पर बॉर्डर्स पर इस वक्त शदीद तरीन जंग जनाब चढ़ गई है और जंगी हेलीकॉप्टर्स, ड्रोन्स ने क़यामत बर्पा करके रख दी है। भारत ने अब तक का सबसे खौफनाक किस्म का अटैक किया, फिर पाक फौज की जानिब से भी रिटेलिएटरी अटैक लॉन्च किया गया, मुंह तोड़ जवाब दिया गया है और दुश्मन की लाशें भी बिछाई गई हैं। सबसे पहले तो बांग्लादेश में कल ढाका दारुल हुकूमत में अटैक होता है जिसमें जो माइनॉरिटीज हैं, क्रिश्चियंस हैं, उनको टारगेट किया गया। तो आज इंडिया की जानिब से उनका मीडिया ये बात खुद इतराफ कर रहा है कि इंडिया ने कल जो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है ढाका के अंदर, वो पाकिस्तान को और बांग्लादेश को एक बहुत बड़ा मैसेज दिया है। और उनका जो डिफेंस एनालिस्ट हैं, जो उनकी दिफाई तज्जियाकार हैं, जो उनकी मिलिट्री से एफिलिएट करते हैं, वो ये खुद इस बात का हिंट दे रहे हैं अपनी वीडियो के अंदर कि जो कल बांग्लादेश के अंदर अटैक हुआ है वो इंडिया की जानिब से किया गया है ताकि बांग्लादेश को और पाकिस्तान को वार्निंग दी जाए। तो इस हवाले से बांग्लादेश और इंडिया के बॉर्डर्स के ऊपर भी सिचुएशन बहुत इंपॉर्टेंट और बड़ी खतरनाक है कि इंडिया ने एक बड़ा खौफनाक किस्म का अटैक जिसमें माइनॉरिटीज जो है उनको टारगेट किया गया। और आज अनफॉर्चुनेट सिचुएशन ये है कि चूंकि क्रिसमस है और क्रिसमस के मौके पर भी इंडिया के मुतअद्दिद जगहों के ऊपर किसी भी किस्म की छुट्टी नहीं की गई और माइनॉरिटीज के ऊपर अब तक जो है वो वहां पर जुल्म ढाए जा रहे हैं, चाहे वो क्रिश्चियनिटी हो, चाहे वो मुस्लिम्स हो। इंडिया ने जो है वो अखंड भारत के लिए लोगों पर जुल्म और बर्बरियत करना जनाब शुरू कर दी है। और जो जंग की सूरत हाल है वो जरा वो भी आपके सामने रखना चाहता हूं कि अफगान तालिबान और पाक फौज एक मरतबा फिर से आमने सामने आ गए हैं। शुमाली वज़ीर
وزیرستان کا یہ علاقہ ہے اور میر علی بازار کے علاوہ جو خسو خیل اور موسکی گاؤں ہے، یعنی کہ 3 جگہوں کے اوپر میر علی، خسو خیل اور موسکی جو گاؤں ہے وہاں پر اس وقت شدید ترین جنگ جاری ہے۔ طالبان کی جانب سے افغانستان کی سائٹ سے پاکستان کی فوج پر بہت بڑا اٹیک لانچ کیا گیا اور یہ بھارت کی پراکسی جنگ لڑ رہے ہیں۔ میں ہمیشہ ڈسکلیمر آپ کو یہاں پر دیتا ہوں۔ تو اس وقت سیکورٹی فورسز اور طالبان کی مابین شدید جھڑپیں جو ہیں وہ جناب جاری ہیں۔ مقامی ذرائع جو وہاں پر بتا رہے ہیں ہمیں، ان کے مطابق سیکورٹی فورسز کی جانب سے کواد کاپٹر ڈرونز اور مارٹرز کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے۔ کواد کاپٹر ڈرونز بھی استعمال کیے جا رہے ہیں، دہشت گردوں کے خلاف مارٹر گولوں کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ اور وہیں پر جو سب سے انفارچونیٹ سچویشن ہے کہ سیویلینز بھی اس کے اندر نشانہ بنے ہیں اور کچھ سیویلینز جو ہیں وہ اس کے اندر شہید بھی ہوئے ہیں اور کچھ سیویلینز بدترین زخمی ہوئے ہیں، جس میں بچوں کی تعداد بھی بتائی جا رہی ہے۔ تو شمالی وزیرستان جو ہے وہاں پر اس وقت سچویشن بہت ہی خراب ہو گئی ہے، بہت لرزہ خیز ہے، وہاں پر شدید ترین جنگ جاری ہے اور میر علی کے بازار میں ایک دفعہ پھر صبح کا آغاز شدید فائرنگ اور دھماکوں سے ہوا ہے۔ مقامی لوگوں کے مطابق دونوں جانب چھوٹے اور بھاری ہتھیاروں کا استعمال جاری ہے، بازار بند ہیں، لوگ گھروں کے اندر محصور ہیں، یعنی کہ طالبان کی جانب سے بھی شدید ترین حملے پاکستان پر کیے جا رہے ہیں اور یہ حملہ جو ہے وہ افغانستان کی سائٹ سے پاکستان کے اوپر ہوا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، قرآن سار ڈائری اس کے اوپر کیا رپورٹ کر رہا ہے وہ بھی ذرا آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ الرٹ، ایٹ لیسٹ 3 soldiers have been injured in an attack on security forces in North وزیرستان۔ سیکورٹی فورسز کے اوپر اٹیک کیا گیا ہے طالبان کی جانب سے، جس میں ہمارے 3 سولجرز جو ہیں وہ جناب زخمی ہونے کی اطلاعات آ رہی ہیں، کچھ شہید بھی ہوئے ہیں کچھ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق، اور وہاں کا جو مقامی میڈیا ہے وہ بھی یہ رپورٹ کر رہا ہے۔ دائرہ کمیونیکیشنز کے اندر اس وقت بہت زیادہ گیپ ہے، وہاں سے خبریں اس طرح سے نہیں آ پا رہی کیونکہ وہاں پر جنگ چھڑ گئی ہے، تو ہمارے سولجرز بھی شہید ہوئے ہیں، دوسری جانب بھی کیجولیٹیز رپورٹ ہو رہی ہیں۔ اور ارلیئر دس مارننگ آفٹر وچ انٹینسو کلیش ہیو بین رپورٹڈ فرام دا ڈسٹرکٹ بٹوین طالبان اینڈ سیکورٹی فورسز، local sources reported that there have been injuries in the area, however communication remain limited۔ کہا جا رہا ہے کہ اس ایریا کے اندر کچھ کیجولیٹیز بھی رپورٹ ہوئی ہیں، کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں، دہشت گرد بھی مارے گئے ہیں، فورسز کے لوگ بھی شہید ہوئے ہیں اور ہمارے سویلین آبادی جو ہے ان کو بھی جناب نشانہ بنایا گیا ہے۔ تو یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ میر علی کی بازار کو سیکورٹی فورسز نے محاصرہ کر کے آپریشن لانچ کر دیا ہے۔ آپریشن کے اندر جنگی ہیلی کاپٹرز اور ڈرونز بھی استعمال کیے جا رہے ہیں کیونکہ سیکورٹی فورسز جو ہے انہوں نے اب تک کا سب سے خوفناک قسم کا آپریشن دہشت گردوں کے خلاف، بھارتی پراکسی کے خلاف، طالبان کے خلاف جناب لانچ کر دیا ہے اور ادھر سے جو ہے وہ پاک افغان بارڈر جو ہے اس وقت انگیج ہے۔ تو وہیں پر انڈیا کا میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان نے پونچھ سیکٹر کے اوپر انڈیا کے LOC کے اوپر جا کر اینٹی ڈرون سسٹم کو تعینات کر دیا ہے تاکہ جو انڈیا کا بارڈر ہے اس کو بھی گرم کیا جا سکے اور پاکستان کے خلاف 2 فرنٹ کھولی جائے۔ تو انڈیا جو ہے وہ بڑے خوفناک قسم کی پلاننگ پاکستان کے خلاف کر رہا ہے۔ تو وہیں پر آج پاک فوج کی جانب سے بھی منہ توڑ جواب دیا گیا۔ بلوچستان کے علاقے میں بھی اس وقت صورتحال جو ہے وہ امپورٹنٹ ہوتی چلی جا رہی ہے۔ فتنہ ہندوستان نے پاکستان کی سیکورٹی فورسز پر وہاں پر اٹیک کیا ہے اور پھر خبر آ رہی ہے کہ سیکورٹی فورسز نے جو انڈین بیکڈ فتنہ ہندوستان کے دہشت گرد ہیں 8 دہشت گرد ان کو واسطے جہنم کیا ہے۔ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوا کلات میں اور وہاں پر ویپنز اور جو ایکسپلوزیو ڈیوائسز ہیں ان کو بھی جو ہے وہ قبضے میں لیا گیا ہے اور پھر جب یہ آپریشن وہاں پر لانچ ہوا سیکورٹی فورسز کے اوپر اٹیک ہوتا ہے، دونوں جانب جو ہے شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا جس کے بعد 8 دہشت گرد جو ہیں ان کو بھی واسطے جہنم کیا گیا ہے۔ نہ صرف KPK بلکہ بلوچستان کے اندر بھی اس وقت شدید ترین جنگ کی جو ہے وہ اطلاعات آ رہی ہیں، لیکن KPK کی صورتحال، وزیرستان کی صورتحال تو آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی ہے۔ جنگی جہاز، ڈرونز، مارٹر گولے، کوڈ کاپٹرز جو ہیں ان کو وہاں پر تعینات کر دیا گیا ہے۔ فوج باقاعدہ طور پر ان کا استعمال کر رہی ہے، لیکن دہشت گردوں کی جانب سے جو انٹینس قسم کے حملے ہماری سویلینز کے اوپر کیے گئے ہیں وہ انتہائی افسوسناک ہیں۔ تو یہ اب تک کی تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح اپنا لازمی خیال رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔